भारत के 5 طیارے गिरने और लाइन ऑफ कंट्रोल पर 50 से ज्यादा फौजियों की हिलाकत के बाद भारत ने एक मरतबा फिर पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी करते हुए 25 ड्रोन इसराइली साख्त के वो दाखिल कराए। पाकिस्तान की फोर्सेज ने उन्हें नाकारा बनाया, कुछ नुकसानात भी हुए, लेकिन ये बड़ी अहम बात है कि ड्रोन रावलपिंडी तक भी पहुंच गए, लाहौर वाल्टन रोड तक भी पहुंच गए। फौज ने बड़ी जामिया हिकमत अमली से उन्हें नाकारा बनाया। लेकिन सवाल पैदा होता है कि यहाँ तक पहुँचे, कैसे पहुँचे, इसका मैं बताऊंगा। हमारा एयर डिफेंस सिस्टम कितना मौसर है और उसने बड़ी कामयाबी से ये उनका नाकारा बनाया। फिर ये जो ड्रोन है, हैरूप ड्रोन इसको कहा जाता है इसराइली साहब, ये इससे पहले कहाँ कहाँ इस्तेमाल हुए और इंडिया ने इसराइल से कितने अरबों डॉलर में खरीदे। फिर इंडिया का मीडिया भी चीखे मार रहा है, वावेला कर रहा है और वो दावे कर रहे हैं कि इंडिया में भी हलचल मची हुई है। उस हवाले से मैं बताऊंगा कि क्या है। बहरहाल सोशल मीडिया पे कुछ मुहतात होने की जरूरत है। जो वीडियोस डाली जाती है उनको नेगेटिव प्रोपेगेंडे के तौर पे इंडियन टीवी चैनल्स इस्तेमाल करते हैं। बिस्मिल्लाह नाज़रीन, मैं हूँ तारिक सुमैर, डेली मुमताज़ डिजिटल के साथ। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आता हूँ, जो राफेल त्यारे गिराए गए, पाक फ़िज़ाइया ने बड़ी कामयाब कार्रवाई की, पूरी कौम ने अप्रिशिएट किया। फिर लाइन ऑफ कंट्रोल पे भारत के का जो नुकसान हुआ और उनका ब्रिगेड हेडक्वार्टर तबाह किया गया, बकौल वज़ीर इत्तलात अता तारड़ के 40 से 50 फ़ौजी और बाकी ज़राए से बताया जा रहा है 55 से 60 फ़ौजी इंडिया के मारे गए। उसमें उन्होंने सफ़ेद झंडे लहराए, फिर वो लाशें उठा के लेके गए। वो होता है कि जी चलें ले जाएं। उसका रिएक्शन हुआ। मैं इंडिया ने बुखलाहट में, अब जब वो देखा कि हमारे उनके त्यारे हमारी फ़िज़ाइया का मुकाबला नहीं कर पा रहे और आगे आके हिट नहीं कर रहे, तो उन्होंने ड्रोन्स का सहारा लिया और वो भी इसराइली ड्रोन्स का। तो हमारे जो तर्जमान है फ़ौज के, उन्होंने बताया है कि कि 25 इसराइली साख्त के ड्रोन्स हैं, उन्हें मार गिराया गया है। और इसमें मुख्तलिफ जो हमारे शहर हैं वहाँ पे वो गिरे हैं। लाहौर में हुआ है, चकवाल में, रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम, फूड स्ट्रीट में और गुजरांवाला में, तो ये, और चकलाला रावलपिंडी स्कीम 3 में ये वाक़यात हुए हैं। और इसमें कुछ जानी नुकसान भी हुआ है। लाहौर में 4 पाक फ़ौज के जवान कहा जा रहा है ज़ख्मी भी हुए हैं। और ये बड़ी कामयाबी से इनको डिटेक्ट किया और नाकारा बनाया और ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ। लेकिन एक बात है कि यहाँ तक इनको पहुँचना ही नहीं चाहिए था। पहले ही हमारे सिस्टम में ऐसी कैपेबिलिटी है कि इनको वहीं डिटेक्ट करके गिरा दिया जाता। बहरहाल ये तो बड़े बड़े माहिरीन ही बता सकते हैं, एक्सपर्ट बता सकते हैं कि उसमें क्या है। इंडिया बुखलाहट का शिकार हुआ है। और देखें ना, क्रिकेट स्टेडियम को निशाना बनाया है मेरे हिसाब से। तो रावलपिंडी में मैच हो रहे हैं PSL के, गुज़श्ता रात भी एक मैच था और वहाँ फूड स्ट्रीट भी है। लाहौर में जो हुआ है उसके हवाले से भी बात आ रही है। और ये बातें बड़ी हैं कि हमारी फ़ौज को कल ही इख्तियार दिया है वज़ीर आज़म ने कि वो जो मर्ज़ी जवाबी इक़दाम जो करना है वो करें। और वो प्लानिंग भी अपनी कर रहे होंगे, यकीनन ज़ाहिर बात है। वो पहले तो नहीं अफशा की जाती कोई बात। तो इसमें पाकिस्तानी कौम को जज्बा जो है मौजूद है, फ़ौज के साथ खड़ी है। थोड़ी सी सोशल मीडिया के हवाले से एहतियात करने की ज़रूरत है कि सोशल मीडिया पे ऐसी कोई वीडियो अनजाने में हमारे कुछ दोस्त अपलोड कर रहे हैं जो फिर इंडियन मीडिया जो है उसको नेगेटिवली प्ले करता है कि अफरा तफरी फैल गई, ये हो गया, फलां हो गया, ट्रामाटाइज़ करते हैं। तो ज़रा उसमें एहतियात का पहलू जो है ना वो रहना चाहिए और उसमें ख्याल रखा जाना चाहिए नेशनल इंटरेस्ट का भी। फिर नाज़रीन,
وزیر اطلاعات نے قومی اسمبلی میں خطاب کیا عطا طاہر نے، اور انہوں نے ڈٹ کر پاکستان کا موقف، افواج کا موقف، حکومت کا موقف بتایا ہے اور انڈیا کو للکارا ہے اور خوب حوصلہ افزا باتیں کی ہیں۔ پھر انہوں نے بتایا ہے کہ جو انڈیا کے طیارے گرے رافیل اور اس کے بعد انڈیا کی بے عزتی ہوئی، تو انہوں نے ری ایکشن میں یہ 25 ڈرون جو ہیں یہ کیے ہیں، اور اس میں انہوں نے تھوڑی سی تفصیل بتائی ہے۔ پھر لیکن اہم بات انہوں نے جو کی ہے کہ جو لائن آف کنٹرول پہ پاک فوج نے کارروائی کی تھی کامیاب، اس میں 50 کے قریب فوجی بھارتی فاصلے جنم ہوئے، مارے گئے، اور برگیڈ ہیڈ کوارٹر کو تباہ کیا۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں، بڑی کامیابی ہے، یہ پاکستانی فوج کی بڑی کامیابی ہے، اور اس تناظر میں باتیں آ رہی ہیں، اور انڈین میڈیا بھی چیخ کے کہہ رہا ہے کہ جی ایسا ہوا ہے۔ پھر یہ جو ڈرون ہے اسرائیل کی ساخت کا، اس کے حوالے سے یہ ہے کہ جی یہ ڈرون جو ہے ایمونیشن کو میدان جنگ میں بھیجنے اور آپریٹر کے احکام پر حملہ کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا تھا، اور یہ مخالف فریق کی فضائی اور دفاع اور دیگر اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے اس ڈرون میں، اور یہ ڈاٹا بھی جمع یعنی جاسوسی کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ اور یہ 2016 اور 2020 میں آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان بھی جنگ ہوئی تھی، تو وہاں بھی اس کا استعمال کیا گیا تھا، اور انڈیا نے تقریباً 2 ارب 90 کروڑ ڈالر مالیت میں یہ ڈرون اسرائیل سے خریدے ہیں۔ یہ ایک ڈیٹا آیا ہے، تفصیل ہے۔ میں بڑا محتاط ہو کے گفتگو کرنے کی عادت ہے میری ڈیفنس کے معاملات میں، تو یہ ایک بات ہے۔ پھر دوسری بات ہے ناظرین کہ انڈیا اور پاکستان کے جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزرز ہیں ان کے درمیان رابطے کی بات ہو رہی ہے، اور ترکی میڈیا نے رپورٹ کیا ہے اسحاق ڈار صاحب کے ریفرنس سے آئی ہے بات TRT کہ جی اپنا رابطہ ہوا ہے۔ پھر ناصر جنجوہ صاحب ہیں، سابق ایڈوائزر ہیں نیشنل سیکورٹی کے، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ ہیں، بڑے زبردست فوجی افسر رہے ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے کہ جی رابطے ہونے چاہیے، اور رابطے ہوا ہے، میں نے بھی سنا ہے، اور یہ رابطے کبھی جنگ بھی ہو رہی ہو تو نہیں کرتے، تو یہ ایک ڈیولپمنٹ ہے اس تناظر میں۔ پھر صدر ٹرمپ نے بھی کہا ہے کہ میں سازشی کے لیے تیار ہوں، اور اب جو یہ 25 ڈرون کا معاملہ ہے، اٹیک ہوئے ہیں، اس کے بعد صورتحال دوبارہ خراب ہوئی ہے۔ کل رات تک تو یہی سمجھا جا رہا تھا، اور انٹرنیشنلی بھی آبزرور اور سفارتکار یہی کہہ رہے تھے کہ انہوں نے اٹیک کیا، ہم نے ان کے 5 طیارے گرا دیے، انہوں نے کچھ جگہوں کو نشانہ بنا لیا، تو اب شاید کشیدگی کم ہو جائے اور کوئی بات چیت شروع ہو جائے، لیکن انڈیا نے وہی اپنا ڈیزائن دکھا دیا ہے، انڈیا نے باز نہیں آنا، اور ہماری افواج کو نے جواب دینا ہے، اور دینا بھی چاہیے، ریئل معنوں میں دینا چاہیے۔ ہمارے وزیر دفاع بھی کہہ رہے ہیں کہ جواب دیا جانا چاہیے، تو بھائی دیا جانا چاہیے نہیں، دینا پڑے گا۔ جب تک آپ مودی کو صحیح جواب نہیں دیں گے، صحیح میسج نہیں دیں گے، وہ باز نہیں آئے گا۔ تو یہ ناظرین اس حوالے سے تازہ ترین ڈیولپمنٹ تھی، میں نے کہا میں کچھ شیئر کروں، اور جو ہی کوئی مزید اپڈیٹ آئے گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کی جائے گی۔ انشاءاللہ ناظرین جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔